The three components of the criminal justice system and where you fit in. The three components of the criminal justice system and where you fit in. The United States. रियासत मुत्तहदा का फौजदारी इंसाफ का निज़ाम कवानीन को नाफिज करने, अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने और जराइम का इर्तकाब करने वालों को इंसाफ फराहम करने के लिए बनाया गया है। द यूनाइटेड स्टेट रियासत मुत्तहदा का फौजदारी इंसाफ का निज़ाम कवानीन को नाफिज करने, अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने और जराइम का इर्तकाब करने वालों को इंसाफ फराहम करने के लिए बनाया गया है। ये सरकारी ब्यूरोज़, निजी एजेंसियों और वसी तर पॉलिसियों पर मुश्तमिल है जो हमारी कम्युनिटीज़ में नज़्म व नस्क बरकरार रखने के लिए सब मिलकर काम करते हैं। अगरचे बहुत से मुतहर्रिक हिस्से हैं, फौजदारी निज़ाम इंसाफ के 3 बड़े अज्जा हैं। ये सब अवाम को महफूज रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। लॉ इन्फोर्समेंट, कानून नाफिज करने वाले, कोर्ट्स, अदालतें, करेक्शंस, तसीहियात। अगर आप फौजदारी इंसाफ या कानून नाफिज करने वाले शोबे में कैरियर में दिलचस्पी रखते हैं तो इन बुनियादी ढांचे को समझना ज़रूरी है जो फौजदारी इंसाफ के निज़ाम को तश्कील देते हैं। झेल में हम हर एक जुज़ पर गहराई से गुफ्तगू करते हैं और सिस्टम के अंदर काम करने वाले हर पेशेवर की अहमियत का जायज़ा लेते हैं। लॉ इन्फोर्समेंट, कानून नाफिज करने वाला। लॉ इन्फोर्समेंट, कानून नाफिज करने वाला फौजदारी निज़ाम इंसाफ का पहला सतून है, क्योंकि ये वो निज़ाम है जिसका सामना लोग सबसे पहले उस वक्त करते हैं जब वो कानून के ख़िलाफ़ जाते हैं। ये माशरे के लिए सबसे ज़्यादा नज़र आने वाला निज़ाम भी है, क्योंकि हम हर रोज़ कानून नाफिज करने वाले अफसरान को देखते हैं। कानून का निफाज पुलिस अफसरान, शरीफ, नायबीन, मुजरिमाना तफ्तीशकारों, जासूसों और सरकारी एजेंटों पर मुश्तमिल है जो कानूनी पॉलिसियों को नाफिज करने और हमारी कम्युनिटीज़ की हिफाजत करने के लिए काम करते हैं। ये अफसरान जराइम की तफ्तीश करते हैं, शवाहिद इकट्ठे करते हैं और मुजरमाना सरगर्मियों की रिपोर्ट लेते हैं। कानून नाफिज करने वाले अफसरान मुजरिमों को भी हिरासत में ले सकते हैं, अदालत में गवाही दे सकते हैं और गिरफ्तारी के बाद मुकदमात की तफ्तीश जारी रख सकते हैं। कानून नाफिज करने वाले अफसरान अवाम को महफूज रखने के लिए अहम है। इनका बुनियादी मकसद अपनी बरादरियों में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखना, शहरियों की तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना और कानून शिकनी करने वाले किसी भी फ़र्द को गिरफ्तार करना है। जब किसी फ़र्द को गिरफ्तार किया जाता है तो वो शख्स फिर अदालती नज़्म में दाखिल हो जाता है, अदालती निज़ाम में दाखिल हो जाता है। कानूनी नफाज करने वाले अफसरान अवाम को महफूज रखने के लिए अहम हैं। उनका बुनियादी मकसद अपने बरादरियों में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखना है, शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है और यह कानून शिकनी करने वाले किसी भी फ़र्द को गिरफ्तार करना है। जब किसी फ़र्द को गिरफ्तार किया जाता है तो वो शख्स फिर अदालती निज़ाम में दाखिल होगा। कोर्ट्स,
عدالتی نظام. courts, عدالتی نظام. courts, عدالتی نظام. عدالتی نظام اس بات کا تعین کرتا ہے کہ آیا مشتبہ افراد دیے گئے جرم کے لیے بے قصور ہیں یا مجرم، اور اس فیصلے کی بنیاد پر فرد کو انصاف فراہم کرتا ہے. اس نظام کے اندر مقامی اور وفاقی عدالتیں دونوں موجود ہیں. مقامی ریاستی عدالتیں ٹریفک کے خلاف ورزیوں، خاندانی تنازعات اور مقامی فوجداری مقدمات جیسے معاملات کو ہینڈل کرتی ہیں، جبکہ وفاقی عدالتیں ایسے بڑے مقدمات کو نمٹا سکتی ہیں جن میں متعدد علاقوں یا آبی گزرگاہیں شامل ہوں. تمام عدالتوں کی نگرانی ججز کرتے ہیں، جن کا بنیادی کردار قانون کی حکمرانی کی پیروی کو یقینی بنانا ہے اور یہ فیصلہ کرنا ہے کہ زیر بحث ہر مجرم کے ساتھ کیا ہوتا ہے. جیوریوں کی ایک ٹیم کے ساتھ جج ان وکیلوں کے پیش کردہ ثبوت سنتے ہیں جو ملزم کے جرم یا بے گناہی پر بحث کرتے ہیں. دفاعی وکیل اور استغاثہ کے وکیل دونوں ہیں جو مشتبہ مجرم کے حق میں یا اس کے خلاف لڑتے ہیں. ججز ٹرائلز کی نگرانی بھی کرتے ہیں، درخواست کے معاہدوں کو قبول یا مسترد کرتے ہیں اور جرم کے مرتکب افراد کے لیے سزاؤں کی شدت کا تعین کرتے ہیں. عدالت میں مجرم قرار پانے والے ملزمان سزا سنانے کے بعد اصلاحی نظام میں داخل ہوتے ہیں. کریکشنز، اصلاحی نظام. کریکشنز، اصلاحی نظام. فوجداری انصاف کے نظام کا تیسرا جزو اصلاحات ہیں، کریکشنز ہیں، جو مجرموں کی سزا اور سزا کو سنبھالتا ہے. جیسا کہ عدالت میں فیصلہ کیا جاتا ہے، مجرموں کو عدالتوں میں سزا سنانے کے بعد اصلاح کا نظام انہیں باقی معاشرے سے الگ کر دے گا. مجرموں کو جیل میں بند کیا جا سکتا ہے یا پروبیشن پیرول پر رکھا جا سکتا ہے، جہاں سرشار افسران کی طرف سے ان کی کڑی نگرانی کی جائے گی. اصلاحی افسران سزا یافتہ مجرموں کی نگرانی کرتے ہیں جو جیل میں سزا کاٹ رہے ہیں. پروبیشن افسران ان مجرموں کے لیے ذمہ دار ہیں جن کی جیل کے وقت کے بدلے میں عدالت کی طرف سے نگرانی کی ضرورت ہے. پیرول افسران ان مجرموں کی نگرانی کرتے ہیں جنہیں جیل سے جلد رہا کیا جاتا ہے، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ وہ اپنی پیرول کی شرائط پر عمل کرتے ہیں، جیسا کہ منشیات کے باقاعدہ جانچ، ایک جگہ پر رہنا اور مجرمانہ رویے سے بچنا. اصلاحی افسران بھی مجرموں کی بحالی میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. ان کا بنیادی مقصد ایک ایسا نظام فراہم کرنا ہے جہاں کسی جرم کے ملزم کی نگرانی کی جائے، ان کی اصلاح کی جائے اور جب تیار ہو تو انہیں رہا کیا جائے. امید ہے کہ دوبارہ جرم نہ کریں. یہ پیشہ ور اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ اصلاحی سہولیات محفوظ ہیں اور قیدیوں کے روزمرہ کے معمولات کی نگرانی کرتے ہیں
प्रोबेशन और पेरोल अफसरान लोगों को मरकजी धारे की जिंदगी को दोबारा एडजस्ट करने में मदद करने में अहम किरदार अदा करते हैं और वक्त गुजरने के बाद या इसके बजाय माशरे में फाल सतह पर दाखिल होते हैं। The three components of the criminal justice system where you fit in: law enforcement, courts, corrections.